दुखी इंसान की 4 निशानियाँ। जो अंदर से दुखी होता है उसे सोना बहुत पसंद होता है। नंबर 2, दुखी इंसान ज़्यादातर अकेले में कुछ ना कुछ सोचता रहता है और उन्हें अकेला रहना अच्छा लगता है। नंबर 3, दुखी इंसान बिना बात के हंसता रहता है और उन्हें किसी की बातें बुरी भी नहीं लगती हैं। नंबर 4, दुखी इंसान किसी के सामने कम बोलता है क्योंकि उसे पता होता है कि उसे समझने वाला कोई नहीं है। दुखी इंसान की 4 निशानियाँ। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि एक दिन मैंने देखा नबी पाक बहुत खुश हैं और बहुत जल्दी में कोई चीज़ उठाकर घर से बाहर की तरफ जा रहे हैं। हज़रत आयशा कहती हैं कि मैंने रास्ता रोक लिया और कहा कि मैं आज आपको जाने नहीं दूँगी। तो आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आयशा कि मुझे मेरा कोई इंतज़ार कर रहा है। हज़रत आयशा कहती हैं कि आप मेरी बात सुने बिना नहीं जाएंगे। तो हुज़ूर ने कहा कि अच्छा बताओ क्या बात है। हज़रत आयशा ने कहा कि मेरे बिना अबू बकर ने कहा कि आयशा जिस दिन हजूर को खुश देखो उस दिन उनसे दुआ करवाना। तो नबी ने हाथ उठाया और कहा कि ए अल्लाह कि आयशा अबू बकर को इज़्ज़त वाली ज़िंदगी अता फरमा, उनका हिसाब क़यामत वाले दिन आसान फरमा और उन्हें बिना हिसाब किताब के जन्नत अता फरमा। हुज़ूर ने दुआ की और कहा आयशा अब खुश हो। तो हज़रत आयशा ने कहा कि हाँ कि मैं बहुत खुश हूँ। तो हुज़ूर ने कहा आयशा कि मेरी दुआ सुनकर रो रही हो, मुझे कसम है अल्लाह पाक की कि मैं अपने उम्मती के लिए ये दुआ देने दिन में 2 बार ज़रूर मांगता हूँ। सुभान अल्लाह। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जिसने मेरी हदीस सुनी और उसे दूसरों तक पहुँचाया तो क़यामत के दिन उस शख्स पर मेरी शिफ़ात वाजिब होगी। इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जो मर्द भी अपने घर की औरतों और अपनी बीवियों से हिसाब लेते हैं, पैसे का हिसाब किताब लेते हैं, पैसा देने के बाद में उनको वो लोग इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखें और बहुत ख़ास वीडियो है। हज़रत इमाम अली फरमाते हैं मैंने अल्लाह के रसूल से सुना कि मर्द का सबसे बेहतरीन सदका अपने घर की औरत और बच्चों और घर वालों पर पैसे का खर्च करना है। जिससे तुमने निकाह किया, अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया, उससे कनीज़ बनाकर ख़रीदा नहीं है। जो अपनी बीवियों से नौकर की तरह हिसाब किताब लेते हैं उनका रिज़्क तंग हो जाता है और खैर बरकत ख़त्म हो जाती है। अल्लाह ताला ने औरत को मर्द की दौलत का मुहाफ़िज़ बनाया है, इसलिए उसे समझ कर खर्च करना चाहिए। जो औरत ज़रूरत पर खर्च करे और ज़रूरत की चीज़ों पर खर्च करे, ना कि अपनी ख्वाहिशात और ख्वाहिशात की चीज़ों पर, ऐसी औरत को अल्लाह पाक बहुत पसंद करता है। ज़हनी सुकून चाहिए तो क्या करना चाहिए मैं बताती हूँ। सबसे पहला काम गैर ज़रूरी ताल्लुकात को ख़त्म कर देना चाहिए। गैर ज़रूरी लोगों को अपनी ज़िंदगी से निकाल फेंके। ऐसी रिलेशनशिप जो आपके लिए टॉक्सिक हो चुकी है, ज़हनी सुकून बर्बाद बाइस बन गए हैं, उनसे बिल्कुल किनारा कशी इख्तियार कर लीजिए। सबसे पहली बात तो ये जो लोग आपको छोड़ जाएं और जिन लोगों को आप छोड़ दें, आपके ब्रेकअप हो जाए या तलाक हो जाए या खुला ले ली जाए, ऐसी ख़वातीन ऐसे मर्द हज़रात जो एक दूसरे को रेकी मत करें, एक दूसरे की रेकी मत करें, एक दूसरे के पीछे मत जाएं, ये मत देखिए कि वो कहाँ पर है, किसके साथ है। क्योंकि जिन लोगों को हम छोड़ देते हैं ना तो उनको मुकम्मल छोड़ देना चाहिए। ये जो लोग आपको छोड़ देते हैं उन्हें मुकम्मल तौर पर ज़िंदगी से निकाल देना चाहिए। और आप वो आपका छोड़ा हुआ शख्स या आप छोड़ा उसके छोड़ा हुआ शख्स क्या रद्दी के भाव बिक रहे हैं और इसको फोकस करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसे लोग कचरा होते हैं, ये कचरे की तरह आपकी ज़िंदगी में आते हैं और गंद फैला जाते हैं। उसके बाद जो है आपकी ज़िंदगी से गंद साफ, अल्लाह गंद साफ करता है, वो गंद किसी और के हिस्से में चला जाता है। तो फिर ये ज़हनी सुकून चाहिए तो सबको जो है गैर ज़रूरी ताल्लुकात ख़त्म कीजिए। जिनके दिल टूटती है ना उनकी ज़ुबानें खुद ब खुद बंद हो जाती हैं। वो ना किसी से शिकायत करती है और ना किसी से अपना दुख कहती हैं। एक अजीब सी खामोशी उनकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती है, जो बहुत कुछ कहती है और कोई सुन नहीं पाता है। वो मुस्कुराते ज़रूर हैं लेकिन मगर उनकी आंखों में वो चमक नहीं होती जो पहले हुआ करती थी। टूटे हुए लोग अक्सर सबसे ज़्यादा समझदार बन जाते हैं। वो जान जाती हैं कि हर बात सबके सामने रखना ज़रूरी नहीं है। उनके लफ्ज़ कम हो जाती हैं लेकिन महसूस करने के लिए गहराई हो जाती है। अब वो हर दर्द को खुद ही सह लेती हैं क्योंकि उन्हें पता है कि लोग समझते नहीं हैं। उनकी खामोशी सबसे ऊंची चीज़ होती है। कभी ध्यान से देखो, जो सबसे शांत रहता है
وہی سب سے زیادہ خدا ہوتا ہے۔ اب انہیں صفائی دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس دور ہو جانا ہی آسان ہوتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات، دوبارہ بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ پہلی بار میں ہی سب کچھ کھو چکی ہوتی ہے۔ کچھ ٹوٹن ایسی ہوتی ہے جو چہرے پر نہیں، آنکھوں کی گہرائی پر ہوتی ہے۔ وہ لوگ سب کے ساتھ ہوتی ہے، پر خود سے بہت دور چلی جاتی ہے۔ ہر بار کسی اور کے لیے مسکراتی ہے، لیکن خود کے لیے کبھی نہیں۔ پتہ نہیں سدھر رہی ہوں یا ختم ہو رہی ہوں، دل میرا اب کسی بھی بات پر بحث کرنا نہیں چاہتا۔ تھک سی گئی ہوں سمجھا کر، اب جو مجھے جیسا سمجھے۔ دل اب کسی کو سمجھانا نہیں چاہتا۔ پتہ نہیں سدھر رہی ہوں یا ختم ہو رہی ہوں، دل میرا اب کسی بات پر بحث کرنا نہیں چاہتا۔ اگر تم زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہو تو باہر نکلو، دھکے گاؤ، مگر خالی ہاتھ گھر مت آؤ، کیونکہ ٹھہرا ہوا پانی اور رکا ہوا انسان دونوں سڑ جاتی ہے۔ بنا محنت کے کچھ نہیں ملتا ہے۔ قدرت چڑیوں کو کھانا تو دیتی ہے، مگر گھونسلے میں نہیں۔ جو گھر بچوں کو پرانا لگتا ہے، وہ گھر ماں باپ کو خریدنے میں زمانہ لگتا ہے۔ شکر ہے ہنسی بازار میں نہیں ملتی، ورنہ کچھ لوگ اسے بھی غریبوں سے چھین لیتے ہیں۔ زندگی میں کچھ سیکھو نہ سیکھو، لوگوں کو پہچاننا ضرور سیکھو، کیونکہ جیسے لوگ دکھتے ہیں ویسے ہوتے نہیں ہیں۔ کڑوی زبان والے شاید دل دکھتا، جبکہ میٹھی زبان والے کی مرضی بھی بک جاتی ہے۔ یا کوئی کسی سے خوش نہیں ہو سکتا، کسی کی چال دے تو کہتی ہے اس کی زندگی بسی رہے۔ اور گھر کا وقت ٹھیک کرنے والا سب مل جاتے ہیں، اور زندگی کا وقت ٹھیک کرنے والا کوئی نہیں ملتا۔ زندگی میں جو بھی کرنا ہے خدا کے بھروسے اور اپنے دم پر کیجیے، لوگوں کے بھروسے پہ نہیں، کیونکہ لوگ دکھ تبھی اٹھاتے ہیں جب مٹی بھی ملا دیتے ہیں۔ اگر آپ میری بات کو سہمت ہے تو یس ضرور لکھیے، اور زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کیجیے۔ پریشانی کبھی بتا کر نہیں آتی۔ جب آپ کسی پریشانی میں ہو، کہیں پر بھی ہو، آپ کا وضو بھی نہ ہو، اگر آپ ناپاکی بھی نہیں ہو، تو آپ اس دعا کو پڑھ لیا، یا کہیں جانے کا کیسی بھی پریشانی میں ہو، اس کی فضیلتوں میں اس دعا کی لکھنے والے لکھتی ہے کہ یقین جانیے پریشانی کبھی بتا کر نہیں آتی۔ یا اللہ ہو یا سلام ہو، یا اللہ ہو یا سلام ہو، اس دعا کو ضرور پڑھیے، زیادہ سے زیادہ اس کو پڑھیے دعا کو۔ جانتے ہو یہ کیسے پتہ چلے اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرتی ہے؟ گناہ کے فوراً بعد تمہارا دامن بھرا زمین توبہ تک لیا ہے، جو فوراً تمہاری زندگی میں معاوضے ہونے لگے۔ مایوسی کے بعد ایک دم سے کوئی طاقت بھرا معاوضہ تمہیں اللہ تک لیا ہے، اور جب تم اچانک گرنے والے ہو تو زندگی میں تہجد کا خیال آ جائے۔ جب حالات اتنے خراب ہو جائیں کہ تمہارا بے نمازی تمہارے 5 وقت کی نمازی کو پھر گھسیٹ لائے، اور اللہ دعا کو قبول کرنے سے پہلے تمہاری دعا کی حقیقت تمہارے سامنے لا کر کھول دے، اور تم بچ جاؤ، اور جب تمہارے ہاتھ سے سب کچھ نکل جائے اور صرف تم رہ جاؤ، اور اللہ سمجھ لینا اللہ تم سے محبت کرتا ہے۔ ہر وہ چیز، ہر وہ انسان جو گھما پھرا کر اللہ کے قریب لے آئے، وہ اللہ کی محبت ہے۔ وہ بھلے ہی وہ چیز تمہیں حاصل ہوئی ہو یا تم سے بچھڑی ہو، کیونکہ کسی کا مل جانا بھی اللہ کی محبت ہو، کسی کا بچھڑ جانا بھی۔ جانتے ہو یہ کیسے پتہ چلتا ہے اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کرتا ہے؟ تو ایسے پتہ چلتا ہے۔ اللہ حافظ۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، باتوں کو سمجھیے، کمنٹ میں بتائیے گا کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اور زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور زیادہ سے زیادہ اس کو دیکھیے، اور زیادہ سے زیادہ عمل کیجیے ان باتوں پہ جو میں نے بتائی ہیں، اور زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کریے آپ لوگ، اور زیادہ سے زیادہ دیکھیے۔ اللہ حافظ۔ اور ہاں، آپ لوگ کو میری طرف سے سب کو جمعہ بہت بہت مبارک ہو انشاءاللہ، اور آج جمعے کا دن ہے، اور آج کا جمعہ میری طرف سے آپ سب کو بہت زیادہ جمعہ مبارک انشاءاللہ، اور دعا میں اپنی یاد رکھیے انشاءاللہ، اور
आप लोग के लिए दुआ करती हूँ, आप लोग भी दुआओं में इंशाअल्लाह याद रखिए। और देखती हूँ कमेंट में कौन क्या क्या लिखता है हमें, और मैं इंतज़ार करूँगी आप लोग का। और अल्लाह हाफिज़।